हेलो दोस्तों, मेरा नाम ताहिर शब्बीर है। आपको कैसा लगेगा कि अगर आपके मुंह पर कोई आपको गंदी गालियां दे? बहुत बुरा लगेगा। आप शायद पलटकर थप्पड़ मारेंगे या गालियां देंगे, चुप नहीं रहेंगे। कभी कभी ऐसा करना पड़ता है और ये अक्सर सियासतदानों को करना पड़ता है। जब उनके मुंह पर उनको गालियां दी जा रही होती हैं तो उन्हें खामोश रहना पड़ता है। ऐसा ही एक और वाकया हुआ। सियासतदान क्या, हमारे तो साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुंह पर उनकी बीवी के सामने उनको गालियां दी गई हैं। लेकिन ये जब्त लाना पड़ता है सियासतदानों को। एक और वाकया हुआ है। पाकिस्तान के मौजूदा वजीर दिफा नून लीग के रहनुमा ख्वाजा आसिफ बरतानिया के दौरे पर हैं। दारुल हुकूमत लंदन में एक ट्रेन में खड़े होकर सफर कर रहे थे और उस मौके पर एक यूथिया कह लीजिए या एक इमरान खान के हिमायती कह लीजिए, तहरीक इंसाफ के एक जनूनी को कह लीजिए, जिसे जनून उठा, उसने जब देखा तो उसके खून में कुछ आग की लहर सी दौड़ गई और जिसके बाद उसने वहां पर गालियां देना शुरू की। क्या कहा, वाकया क्या है, सबसे पहले आप ये जरा वीडियो देखिए। फर के ले जा, फर के चुक के ले जा इनू। किसी फर के बंदे ने छुरी भी मार देनी, इत्थे वज भी जांदी छुरी। ओ इडियट। तो दोस्तों, आपने देखा कि लंदन का एक ट्रेन स्टेशन है। ख्वाजा आसिफ खड़े में फ़ोन पर किसी को बता रहे हैं, ईयरबड्स कान में लगाए हुए बता रहे हैं, मैं यूके आया हूँ, इधर आकर मुझे गालियाँ पड़ रही हैं। वो भी सुन रहा होगा, क्या पता दूसरी जानिब के इंसान भी। और फिर जब ट्रेन रुकती है और वो उतरने लगते हैं तो पीछे खड़ा हुआ शख्स जो वीडियो बना रहा है वो कहता है, इनू फड़ के लेके जा, ऐसे छुरियाँ भी बच जांदियां ने। यानी कि यहाँ पर चाकू से हमला भी हो जाता है लंदन में। जिस शख्स बताना चाह रहा है, वो तहरीक इंसाफ का हामी जिसने ये वीडियो बनाई है और गालियां दी हैं, वो कह रहा है कि मेरा दिल ये चाह रहा है कि मैं तुम्हें छुरी मार दूं बुनियादी तौर पर। और यहाँ पर ऐसा भी हो जाता है। और जब वो उतर जाते हैं तो फिर पीछे से गालियों का सिलसिला। तो ये गालम गलोच होना पहली बार तो नहीं हो रहा है, जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि इससे पहले भी कई बार होता है। मगर सियासतदानों का ये बड़ा इम्तिहान होता है और इससे उनको अक्सर गुजरना पड़ता है। इससे पहले नून लीग के रहनुमा इसहाक डार जब लंदन की किसी सड़क पर टहल रहे हो तो वहाँ से पीछे से कोई आता है, पलट कर इसहाक डार कहते हैं, हाउ कैन आई हेल्प यू, आगे से गालियाँ पड़ती हैं। चंद रोज़ पहले आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा रिटायरमेंट के बाद जब अगले ही रोज़ बरतानिया में थे और उनको एक बड़े ओहदे से नवाजा जाना था, उनकी गाड़ी निकली तो वहाँ पर भी तहरीक इंसाफ के हामियों ने गाड़ी पर मुक्के बरसाए, गालियाँ दी और ये सब कुछ हुआ। ये सब अब एक मामूल बन चुका है। इस पर दो राय हैं। लोग कहते हैं कि ठीक हो रहा है, अच्छा हो रहा है, इनको गालियाँ पड़नी चाहिए। क्यों ना पड़े भाई, मुल्क का हशर देखा आपने पाकिस्तान का, किस हर लिहाज से तबाह हो चुका है और उसके जिम्मेदार मुल्क के हुक्मरान हैं जो चलाते हैं और ये चलाने वालों में से एक है। तो गालियां दो इनको भाई, क्यों खराब किया मेरा मुल्क, बनता है। दूसरा पहलू ये है बात का कि मुल्क खराब है, कौम बदहाल है, मईशत बुरी है, मुआशरा भी तबाह है, उसको मजीद गंदा कर दें ऐसे गालियां देकर। क्या सिखा रहे हैं आप आने वाले लोगों को? वो बच्चा जो अभी 12वीं जमात में है, 17-18 साल का हुआ है, टीनेजर है, जिसने आज पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को देखना शुरू किया है, वो क्या सीख रहा है कि यूं गालियां देनी होती हैं अपने सियासी मुखालिफिन को? तो इसका दूसरा पहलू ये भी है। अब इनमें से जाहिर है कि दो में से कोई एक पहलू मुनासिब लगेगा, लेकिन दोनों पार्टीज को अपनी अपनी जानिब से चीज़ बेहतर लगती है। इस पूरे मामले पर मकसद तो सिर्फ इतना है कि जाहिर है बदनाम करना या अपना गुस्से का इजहार करना। जिस शख्स ने ये वीडियो बनाई है उसको तहरीक इंसाफ के हामी बहुत पसंद करेंगे और सराहेंगे कि शाबाश, बड़ा काम किया तुमने शैतान के मुंह पे कंकर मारा है और तुम्हें तो हमें इनाम देना चाहिए। और ऐसा होता है। अभी इस वक्त लंदन में या बरतानिया में तहरीक इंसाफ के सबसे मशहूर रहनुमाई कह लीजिए, अब तो रहनुमा की हैसियत रखते हैं, जो गालियाँ देने में नंबर 1 है, वो शायान अली हैं। और उनकी अभी भी तैयारी पूरी है, जिसमें अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ यहाँ पर, जिसमें आप देख सकते हैं कि एवनफील्ड लंदन में ही, एवनफील्ड जो कि नवाज शरीफ की रहायशगाह है, उसके बाहर ये शायान अली और उनकी टीम है जो वहाँ पर नून लीग के रहनुमाओं के साथ लड़ रहे हैं और गालम गलोच हो रही है, खुली गालियाँ, ऐसी गालियाँ जो आप सोच भी नहीं सकते। इसी ट्रेन में भी खवातीन की मौजूदगी में गालियाँ, यहाँ पर भी खातून खड़ी है, वो खुद गालियाँ देने वालों की साइड से है और गालियाँ दी जा रही हैं। ट्रेन में तो आपने देखा कि कुछ बैनुल अक़वामी नस्ल के लोग भी थे, मुख्तलिफ ममालिक के, वो भी देखते हैं कि पाकिस्तानियों के क्या करतूत हैं और क्या होता है, क्या तरबियत है इनकी। बहरहाल अब जब जनेवा से मरीम नवाज और नवाज शरीफ लंदन एवनफील्ड पहुंचेंगे
تو وہاں پر بھی احتجاج کی تیاریاں پوری ہیں، اور جو لندن میں یا برطانیہ میں تحریک انصاف کے سب سے قابل گالیاں دینے میں اور ہنگامے کرانے میں، بدتمیزی کرنے میں ماہر شایان علی صاحب تیار بیٹھے ہیں، اور ان کو یہ بڑا فخر لگتا ہے۔ لیکن آپ کیا سکھا رہے ہیں قوم کو؟ یہ سب تو آپ بہت اور نقصان کر رہے ہیں ایسا کر کے۔ ظاہر ہے معاملے کے دو پہلو ہیں، لوگ کہیں گے کہ اچھا ان کو گالیاں پڑھنی چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ ارے بھائی، سوال ہونا چاہیے، احتساب ہونا چاہیے، بات پوچھنی چاہیے۔ جس شخص نے یہ گالیاں دی ہیں وہاں کھڑے ہو کر، وہ صرف اتنا بھی کہہ سکتا تھا کہ آپ ملک کے وزیر دفاع ہیں اس وقت، آپ ملک کے وزیر دفاع ہیں، کیا مجھے بتا سکتے ہیں کہ آرمی چیف کو 5 سال کی ایکسٹینشن کیوں مل رہی ہے بھائی؟ اس کی مدت ملازمت میں توسیع کر کے اس کا دورانیہ 5 سال کیوں کیا گیا ہے؟ بس اتنی سی بات کرنی تھی۔ اس کا امپیکٹ زیادہ ہوتا بجائے اس کے کہ ایتھے چھریاں لگ جانیاں ہیں۔ اب اگر دیکھا جائے تو اس شخص کے خلاف بڑے آرام سے برطانوی پولیس اور برطانوی قوانین کے مطابق مقدمہ درج کروا کر اسے اگلے 15 منٹ کے اندر گرفتار کر کے جیل میں ڈالا جا سکتا ہے، اور باقاعدہ ہراسمنٹ کی کارروائی ہو سکتی ہے۔ سیدھی سیدھی دھمکی ہے قتل کی جو یہ شخص دے رہا ہے، کرنے کو یہ ہو سکتا ہے، اور اس نے اپنی جان خطرے میں ڈالی ہے۔ لیکن اس سے کتنا بہتر ہوتا کہ اگر یہ شخص صرف اتنا کہہ دیتا کہ آپ نے یہ کیا کیا، یا اور بڑے معاملات ہیں، آپ ملک کے وزیر دفاع ہیں، آپ ہمیں یہ بتائیں وغیرہ وغیرہ۔ خواجہ آصف سے، معاف کیجیے گا، قاضی فائز عیسیٰ سے مکے برسانے کے بجائے اگر سامنے آ ہی گئے ہیں تو کوئی سوال کر لیں بھائی۔ گالم گلوچ سے تو آپ اپنی تربیت ظاہر کرتے ہیں، اور اس پورے معاملے میں گالیاں دینا غلط، سب کچھ برا ہے وغیرہ وغیرہ، لیکن آپ خوبصورتی دیکھیے تحریک انصاف کے رہنماؤں کی، ایسے لوگوں کو پسند کیا جاتا ہے۔ اگر آپ تحریک انصاف کے فالوور ہیں اور آپ کو یہ بہت اچھا لگ رہا ہے کام، تو آپ کوئی تحریک انصاف کی خدمت نہیں کر رہی ہے، ملک کی تو بالکل بھی نہیں کر رہے۔ تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل نے اس ویڈیو کو ٹویٹ کیا ہے اور پھیلایا ہے سب کو دکھانے کے لیے کہ دیکھو بھائی خواجہ آصف کو کیسے گالیاں پڑی، اور ساتھ میں وہ یہ فرماتے ہیں گالی دینا بری بات ہے، نہیں دینی چاہیے، اور ساتھ میں یہ ویڈیو جاری کر رہے ہیں۔ دراصل وہ ویڈیو کو پھیلا رہے ہیں اور آگے بڑھا رہے ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ گرفتاری چاہے تو ہو سکتی ہے اس شخص کی، ایسا حسین حقانی نے ٹویٹ کر کے بھی کہا کہ یہ فریڈم آف اسپیچ کے نام پر یہ سب غلط ہو رہا ہے۔ تو دوستو، اس پورے معاملے پر مختصر بات اتنی ہے کہ ہماری اخلاقیات تباہ ہو رہی ہیں۔ ملک آپ کا ٹھیک ہو یا نہ ہو، آپ کا بیٹا کل آپ کے منہ پر آپ کو گالی دے گا، اور ایک سیاستدان کی طرح آپ کو وہ گالی چپ کر کے سننا پڑے گی۔ اگر آپ آج کی دی گئی اس گالی کو پسند کر رہے ہیں تو میرا یہ ماننا ہے آپ کی بیٹی آپ کے منہ پر آپ کو باپ کہہ کر گالی دے گی، آپ کو سیاستدان بن کے چپ کر کے سننا پڑے گا، آپ آگے سے بول نہیں سکیں گے، کیونکہ ان گالم گلوچ کو سپورٹ کر کے ایسی گالیوں کو ٹویٹر پہ پھیلا کر، چاہے وہ کل کو عمران خان کو بھی پڑھ سکتی ہیں، ابھی تحریک انصاف کے ہی رہنما ہیں، بہت زیادہ ایسے ہیں۔ فواد چودھری صاحب نکلے ذرا باہر، لندن میں ہی آ جائیں، برطانیہ میں 4 دن گھومیں، وہ عمران اسماعیل گھومیں، علی رضا زیدی گھومیں، وہ رضا زیدی کراچی والے، جتنے بھی لوگ جو وہ دوسری راہ پر نکل پڑے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے خوف میں آ کر دبک کے بیٹھ گئے ہیں یا وفاداریاں بدل لی ہیں، وہی نکلیں۔ اور دور نہیں ہے وہ وقت، یہ بھی آ سکتا ہے کہ عمران خان باہر نکلے تو ان کو بھی پڑھیں، لیکن نہ عمران خان کو گالی پڑھنا درست ہے، نہ خواجہ آصف کو یا نواز شریف کو پڑھنا درست ہے، کیونکہ یہ گالی میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ یہ پلٹ کر آپ کی جانب آئے گی۔ آپ کو کیسا لگے گا کوئی آپ کے منہ پہ آپ کو گالی نکالے اور آپ آگے سے کچھ کر بھی نہ سکیں، اور جب وہ آپ کے گھر والا ہوگا، آپ کی اولاد میں سے ہوگا، تو بہت تکلیف پہنچے گی دوستوں۔ لہٰذا اس گالم گلوچ کو سپورٹ نہ کریں۔ میرے چینل طاہر شبیر شیئرز کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ایسی ہی مزید ویڈیوز اگر گالیوں والی آئیں گی تو وہ، ورنہ دوسری آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔